अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात के लिए नशिस्तों की तकसीम के मसले पर बीजेपी शिवसेना इत्तेहाद में तल्खियां पैदा हो गई है। शिवसेना ने भी सदर बीजेपी अमित शाह के बयान का जवाब देते हुए कहा कि कोई हमें हिदायत नहीं दे सकता। जाफरानी पार्टी के साथ इत्तेहाद के मसले पर कोई भी फैसला शिवसेना सदर उद्धव ठाकरे ही करेंगे। रुकने पार्लियामेंट शिवसेना संजय रावत ने कहा कि हम इज्जत नफ्स पर कोई समझौता नहीं करेंगे। बीजेपी के साथ इत्तेहाद के बारे में पार्टी सदर से बातचीत होगी। उद्धव ठाकरे जो भी फैसला लेंगे पार्टी इनका साथ देगी। बीजेपी सदर अमित शाह क़ब्ल दिए गए अपने बयान में नरमी पैदा करते हुए इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि शिवसेना की नाराजगी को दूर किया जाए और इत्तेहाद को यकीनी बनाया जाए। बीजेपी की नज़र महाराष्ट्र के कामयाब होने वाले हलकों पर मरकूज है। वजीर आला के ओहदे पर इसकी नज़र नहीं है। उद्धव ठाकरे ही चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार होंगे। क़ब्ल बीजेपी ने नशिस्तों की तकसीम के मसले पर शिवसेना को अल्टीमेटम दिया था। 288 नशिस्तों के मुंजमला 135 पर इंतखाब लड़ने के अपने मौक़िफ़ पर अटल रहते हुए बीजेपी कायदीन ने शिवसेना सदर को वाकिफ कराया था, लेकिन उद्धव ठाकरे ने दो टोक जवाब देते हुए कहा कि हम बीजेपी की मर्जी चलने नहीं देंगे। मुल्क के हालिया ज़मनी इंतखाबात में बीजेपी ज़ेर क़यादत एनडीए के ख़राब मुजाहरे के बाद बीजेपी आरएसएस की तवज्जो फ़िरक़ेवाराना फसादात भड़काने और अहम हिंदुत्व एजेंडे पर मरकूज हो गई है। सीपीआईएम ने खबरदार किया कि बीजेपी अपनी नाकामी का इंतकाम लेने के लिए फ़िरक़ेवाराना फसादात का सहारा लेगी। 50 असेंबली हलकों पर हुए ज़मनी इंतखाबात में बीजेपी को सिर्फ 18 नशिस्तों पर कामयाबी मिली है। आम इंतखाबात में इसने इन हलकों में गैर मामूली मुजाहरा किया था। सीपीआईएम लीडर सीताराम येचुरी ने पार्टी तर्जुमान पीपुल्स डेमोक्रेसी के इदारिये में लिखा है कि बीजेपी और आरएसएस अपने नापाक एजेंडे के तहत मुल्क में अमन को दरहम बरहम कर सकते हैं। सेक्युलर अवाम को इससे चौकन्ना और चौकस हो जाना चाहिए। नौ तश्कीलशुदा रियासत तेलंगाना में पहली मरतबा बरक़ी शरहों में इजाफे की कोशिशें शुरू हो गई है। ख्यास किया जा रहा है कि आइंदा चंद दिनों में इस सिलसिले में पेशरफ्त हो सकती है। तेलंगाना स्टेट पावर डिस्ट्रीब्यूशन कमेटी की जानिब से सारिफिन के मुख्तलिफ ज़ुमरों के लिए बरक़ी शरहों में इजाफे की तजवीज़ तैयार कर ली गई है। तेलंगाना स्टेट पावर डिस्ट्रीब्यूशन कमेटी लिमिटेड की जानिब से अपने सालाना दरकार मालिया पर काम शुरू कर दिया है और इसने बरक़ी खरीदी की कीमत, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन के अखराजात वगैरह का जायजा लिया जा रहा है। इस ज़िमन में गुज़िश्ता 2 साल के अखराजात को मद्देनज़र रखा जा रहा है। कहा गया है कि महकमा तवानाई ने ही इस तजवीज़ पर काम को आगे बढ़ाने की हिदायत दी है। चीफ मिनिस्टर आंध्र प्रदेश एन चंद्रबाबू नायडू पर सख्त तनकीद करते हुए वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के सरबराह वाईएस जगनमोहन रेड्डी ने कहा कि उन्होंने कभी भी ऐसे वादे नहीं किए जिन पर अमलावरी मुमकिन ना हो। चंद्रबाबू नायडू अवाम से नाकाबिल अमल वादे करते हैं। जगनमोहन रेड्डी जिला अनंतपुर के 2 रोज़ा दौरे पर है। उन्होंने कई पार्टी कायदीन से मुलाकातें की है। उन्होंने अब पार्टी की हालिया इंतखाबात में कारकर्दगी का जायजा लिया है। उन्होंने इन कायदीन के साथ पार्टी को मुस्तहकिम करने के मुस्तकबिल के लाहिए अमल पर भी तबादला ख्याल किया है और कहा कि इनकी पार्टी रियासत में तामीरी अपोजिशन का रोल अदा करना चाहती है। गवर्नर तेलंगाना व आंध्र प्रदेश ESL नरसिम्हन जो इंतहाई सख्तगैर नजर आते हैं, इनका एक अलग रंग आज उस्मानिया यूनिवर्सिटी कॉलेज फॉर वुमेन में नजर आया। नरसिम्हन ने कॉलेज के तलबा की हौसला अफजाई के साथ अपने कॉलेज के दिनों को याद करते हुए कहा कि वो आज खुद को एक मरतबा फिर कॉलेज में महसूस कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि एक डिसिप्लिन जिंदगी के साथ कॉलेज की जिंदगी के अय्याम अहमियत के हामिल होते हैं। कॉलेज को ना जाकर बाहर घूमना, बिलखुसूस ताजमहल होटल का डोसा खाना और फिल्म देखने जाना, इन सब का मजा कुछ और होता है। नरसिम्हन ने कहा कि हिंदुस्तानी तहजीब व तमद्दुन सबसे आगे है और हिंदुस्तानी अवाम को चाहिए कि वो कभी खुद को दूसरों से पीछे तसव्वुर ना करें। उन्होंने बताया कि मुल्क के मफादात के तहफ़्फ़ुज़, मुल्क की तरक्की तलबा के हाथों में है। वो जो राह पर मुल्क को ले जाएंगे, मुल्क इसी राह पर चलेगा। उन्होंने तालिबात को मशवरा दिया कि वो कॉलेज के अय्याम अपनी याददाश्तों में महफूज रखें, चूँकि जिंदगी के बेहतरीन दौर में कॉलेज का दौर होता है। जैसे जैसे ईद उल जुहा करीब आती जा रही है, वैसे वैसे कुर्बानी अदा करने वाले मुसलमानों की ईद से मुतालिक मुख्तलिफ तैयारियों की इब्तिदा भी होती जा रही है, जिसमें सबसे अहम जानवरों की खरीदी रहती है। मगर पिछले चंद बरसों से शहर के मज़ाफ़ाती इलाकों पर कुर्बानी के जानवर रोक लिए जा रहे हैं, जिसकी वजह से जानवर क़ब्ल अज़ वक्त मार्केट में दस्तयाब नहीं हो पाए हैं। दरअसल शरपसंद अफराद का तासुब और मुसलमानों से बग़्ज़ व इनाद की वजह से ऐसा हो रहा है। अफसोसकुन पहलू यह है कि मज़कूरा अशरार को मुतासिब सरकारी ओहदेदारों की सरपरस्ती हासिल है।
جاریہ سال بھی شہر کا ایک شرپسند MLA جو ماضی میں کارپوریٹر بھی رہ چکا ہے، گاؤں ماتا کی رکشا کے نام پر اپنی شرپسندی کا آغاز کر رہا ہے اور وہ اپنے ویب سائٹ اور کیبل چینل کے ذریعے روزانہ اپنی سرگرمیوں کا کھلم کھلا اظہار کر رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ ان کے گروپ نے فلاں علاقے سے اتنی تعداد میں گائے ضبط کیا ہے، اتنی تعداد میں جانور ہمارے گوشالہ کو منتقل کیا گیا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ان تمام باتوں سے پولیس اور دیگر محکمہ جات کے عہدیدار باخبر رہنے کے باوجود ان شرپسندوں کے خلاف کوئی کارروائی انجام نہیں دیتے۔ بتایا جاتا ہے کہ جانوروں کی منتقلی کے دوران چیک پوسٹ پر تعینات عہدیدار گاڑی کے دستاویزات موجود رہنے کے باوجود رشوت حاصل کر لیتے ہیں اور بڑی مکاری کے ساتھ چیک پوسٹ سے دور منتظر شرپسندوں کی ٹولیوں کو موبائل فون پر کال کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ جانوروں سے بھری فلاں گاڑی کچھ دیر میں آنے والی ہے جس کا نمبر فلاں فلاں ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے رشوت دے کر اپنی جان چھڑانے والے افراد بعض ازاں راستے میں ہی شرپسند ٹولیوں کا شکار ہو جاتے ہیں اور ان کا لاکھوں روپے کا مال چھین کر دیہی علاقے میں جا کر فروخت کر دیتے ہیں۔ عثمان پورے کے رہنے والے محمد منصور نے ہمیں بتایا کہ اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ کسی گاؤں سے جانور خرید کر لانے کی کوشش کی جاتی ہے تو گاڑی کے مالک اور ڈرائیور کے ساتھ جانور خرید کر لانے والے کی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں۔ انہیں جانی اور مالی نقصان کا خدشہ لگا رہتا ہے۔ اب تو گاڑی والے بھی کرائے پر آنے کو تیار نہیں ہوتے کیونکہ گزشتہ سال نہ صرف انہیں بلکہ ڈرائیور کو بھی شدید زدوکوب کیا گیا تھا۔ بہرحال اس صورتحال پر نئی ریاست کی نئی حکومت اس مسئلے پر سنجیدگی سے کارروائی کرنے کی ضرورت ہے کیونکہ بسا اوقات چھوٹے چھوٹے مسئلے بڑی بڑی تباہی و بربادی کا پیش خیمہ بن جاتے ہیں۔ محکمہ پولیس کو چاہیے کہ شہر و اطراف میں شرپسندوں کی سرگرمیوں پر سخت نظر رکھیں تاکہ یہ شرپسند ماحول کو بگاڑ کر اپنے مفاد کی تکمیل نہ کر سکیں۔ شہر میں ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کے سبب آئے دن بے حد مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ گاڑی رانوں کی جانب سے ٹریفک قوانین و ضوابط کی خلاف ورزی پر روک لگانے کی غرض سے مرکزی وزارت روڈ ٹرانسپورٹ نے حال میں نئے روڈ ٹرانسپورٹ اینڈ سیفٹی بل 2014 کو متعارف کیا ہے۔ اس نئے مسودے بل کی روح سے اوور اسپیڈ پر 5,000 تا 12,500 روپے جرمانہ عائد کیا جائے جبکہ موجودہ طور پر جرمانے کی رقم 400 تا 1,000 روپے ہے۔ گاڑی رانوں کو ریڈ سگنل عبور کرنے پر 5,000 تا 15,000 روپے جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ لائسنس کی 1 ماہ کے لیے منسوخی بھی شامل ہے۔ کابینہ میں منظوری کے بعد بل کو سرمائی سیشن میں پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس اتھارٹی نے بل کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ انہیں اس ضمن میں کوئی احکامات وصول نہیں ہوئے۔ DCP سدھیر بابو نے بتایا کہ ملک میں ٹریفک کی شدید خلاف ورزی کے وجہ ہی جرمانے کی رقم میں اضافے کا فیصلہ لیا گیا ہے۔ ادارے سیاست و مائنورٹیز ڈیولپمنٹ فورم کے تعاون و اشتراک سے مسلم لڑکوں و لڑکیوں کے لیے دو بدو ملاقات پروگرام 21 سپٹمبر بروز اتوار 10 بجے دن تا 4 بجے شام SA امپیریل گارڈن ٹولی چوکی میں منعقد ہوگا جس کے لیے تیاریوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ادارے سیاست و فورم کے زیر اہتمام اب تک 34 دو بدو ملاقات پروگرامز منعقد ہو چکے ہیں جس میں 5,000 سے زائد اب تک رشتے طے ہو چکے ہیں۔ الحمدللہ یہ نو بیاہی جوڑے اطمینان و سکون کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں۔ دو بدو پروگرام کی صدارت جناب زاہد علی خان ایڈیٹر روزنامہ سیاست و سرپرست اعلیٰ کریں گے۔ جناب MA قدیر نائب صدر فورم نے بتایا کہ عید الاضحیٰ کے اعتبار سے ایسے نوجوان لڑکے و لڑکیاں جو بیرونی ملک برسر روزگار ہیں وہ چھٹیوں میں اپنے وطن آتے ہیں۔ اس مناسبت سے والدین کے لیے سیاست و مائنورٹیز ڈیولپمنٹ فورم نے یہ موقع فراہم کر رہے ہیں کہ وہ 21 سپٹمبر بروز اتوار SA امپیریل گارڈن پہنچ کر اپنے لڑکے و لڑکیوں کے موزوں رشتوں کا انتخاب کر سکیں۔ دو بدو پروگرام میں حسب سابق کی طرح علیحدہ علیحدہ کاؤنٹرز قائم کیے جا رہے ہیں جہاں 10ویں جماعت تا گریجویشن، پوسٹ گریجویشن، MBBS، BDS، فارمیسی، انجینئرنگ، انٹرمیڈیٹ، SSC، عالم فاضل و حافظ کے علاوہ عقد ثانی و دیگر زمروں کے سینکڑوں پیامات والدین کے ملاحظے کے لیے رکھے گئے ہیں۔ ایسے والدین و سرپرست جو دفتر MDF احاطے روزنامہ سیاست ایبٹس پہنچ کر رجسٹریشن کروائے ہیں ان کے بایو ڈاٹاز کو بھی اس دو بدو ملاقات پروگرام میں رکھا جائے گا اور کمپیوٹرز کی مدد سے لڑکے و لڑکیوں کے بایو ڈاٹا کو بتلانے کے لیے علیحدہ کمپیوٹر سیکشن قائم کیا جا رہا ہے۔ آشنا کے لیے شوہر کو اندھا بنانے اور اپنے بچے کو ہاسٹل منتقل کرنے والی خاتون بالآخر آشنا کے ہمراہ پولیس کے ہاتھوں گرفتار کر لی گئی۔ LB نگر پولیس نے ایک کارروائی کے دوران 32 سالہ سریتا اور اس کے آشنا گوپال ریڈی کو کل گرفتار کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ سریتا نے اپنے شوہر رگھویندر کی آنکھوں میں زہریلی پتے کے رس کو ڈال کر اسے اندھا کر دیا تھا اور اس کام میں اس نے اپنے آشنا کی مدد لی تھی۔
सुनीता का शौहर इसके और गोपाल रेड्डी के दरमियान जारी नाजायज ताल्लुकात में रुकावट बन रहा था और शौहर के अलावा इस खातून का एक कमसिन लड़का भी इसके नाजायज ताल्लुकात में हायल था, जिसको इस खातून ने हॉस्टल मुंतकिल कर दिया और अपनी बेटी को लेकर शौहर को बेसहारा कर दिया। तकरीबन 8 माह तक रघुवेंद्रा अपनी आंखों की बीनाई की वापसी के लिए जद्दोजहद करता रहा और मुख्तलिफ मुकामात पर इलाज भी करवाया, जिसके बाद इलाज में नाकामी से तंग आकर इसने अपनी बीवी और इसके आशना के खिलाफ शिकायत कर दी, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। बताया जाता है कि रघुवेंद्रा पेशे से डेकोरेशन का काम करता था और कारोबारी लेन देन के दरमियान गोपाल रेड्डी, जो जिला नलगुंडे का मरियालगुरा इलाके का साकिन बताया गया है, इसके ताल्लुकात दोस्ती में बदल गए। गोपाल रेड्डी अक्सर रघुवेंद्र के मकान आया करता था। इस दौरान 37 साल गोपाल रेड्डी और रघुवेंद्रा की बीवी में दोस्ती हो गई, जो नाजायज ताल्लुकात तक पहुंच गई। इस बात का इल्म होने पर रघुवेंद्रा अपनी बीवी से झगड़ा करने लगा। अपने नाजायज ताल्लुकात में शौहर को रुकावट महसूस करते हुए सुनीता ने मंसूबा बनाया और गुज़िश्ता साल दिसंबर के महीने में रात देर गए अपने आशना गोपाल रेड्डी को मकान तलब किया। इस वक्त सुनीता का शौहर हालत नींद में था। दोनों ने मिलकर जहरीले पत्ते का रस इसकी आंखों में डाल दिया, जिसके सबब इसकी बीनाई कम हो गई। पुलिस एलबी नगर ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया है और मसरूफ तहकीकात है।